अस्सलामुअलैकुम एंड अ वेरी वार्म वेलकम। यू आर वाचिंग गुड मॉर्निंग पब्लिक विद मी और पब्लिक मुझे कहती है सोहा। तो प्रोग्राम का बाकायदा आगाज कर लेते हैं और आगाज में सबसे पहले आपको पता है अनफॉर्चुनेटली और फॉर्चुनेटली हरमीत हमने सियासत की ही बात करनी होती है, क्योंकि आजकल जो इंतखाबात की बात हो रही है, हर हल्के में बात की जाए, हर एज ग्रुप की बात की जाए, हरमीत आप बच्चों से भी पूछो तो उनको भी पता है कि बल्ले के साथ क्या हुआ है, शेर कहाँ से आ रहा है, तीर कौन सा निशाना कहाँ पे लगाएगा। लेकिन 15 जनवरी से ऑनवर्ड मुस्लिम लीग नून ने कहा था कि अपनी हम इलेक्शन कैंपेन और जल्द से जुलूस शुरू कर देंगे और मरियम नवाज का पहला जलसा हमने कल ओकाड़ा में देखा। एक बड़ी तादाद में लोग चूँकि वहाँ मौजूद थे, उनसे इंटरेक्शन किया, काफ़ी बातें की, उन्होंने भी बल्ले की काफ़ी बल्ले बल्ले की। और इसके अलावा बिलावल भुट्टो जरदारी भी शहर शहर हल्का हल्का जाकर जो है वो अपनी इलेक्शन कैंपेन कर रहे हैं। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो कि लेवल प्लेइंग फील्ड ना मिलने का गिला शिकवा लेके सुप्रीम कोर्ट गई थी, वो केस उन्होंने वापस ले लिया है। और अब उनका कहना ये है कि लेवल प्लेइंग फील्ड क्या ही बात करें, हमसे तो फील्ड ही छीन ली गई है। पूरे मुल्क पाकिस्तान में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने कैंडिडेट्स खड़े होंगे मुख्तलिफ निशानात के साथ आजाद उम्मीदवार के तौर पर खड़े होंगे। अच्छा, मजे मजे के ना आपने देखे होंगे निशानात जो है वो अलॉट हुए हैं और एक एक का यानी एक मैंने देखा कि अक्सर हम लड्डू खेलते हैं ना, तो एक खातून को वो लड्डू में, हाँ, तो फिर वो उर्दू में उसको क्या कहा जाता है, तो बहुत मजे मजे की चीजें आई हैं। तो बहरहाल आपकी बात दुरुस्त है कि कहीं ना कहीं आप देखें पीपल्स पार्टी को हम देख रहे हैं, कल मरियम नवाज साहब का जबरदस्त किस्म का जलसा था ओकाड़ा में, बड़े लोग जो थे उसमें शामिल थे और बड़े लोगों की रश भी हमने देखा। लेकिन हम ये देख रहे हैं कि आपकी बात दुरुस्त है कि इन सारी सूरत हाल में हमें दीगर जमातें कहीं ना कहीं जलसा करती नजर आती हैं और फिर हम ये भी देखते हैं कि मेन स्ट्रीम मीडिया में भी उनको कवर किया जाता है। लेकिन तहरीक इंसाफ के साथ जो कुछ हो रहा है वो सबके सामने है। ये सोशल मीडिया, हाँ ये चीज़ है कि सोशल मीडिया पे उनकी गिरफ्त बड़ी ज़्यादा है, तो वो सारी चीज़ें वहीं पे नज़र आ जाती हैं। हम देखते हैं कि कन्वेंशन होता है, छोटा सा जलसी होती है, तो वहाँ पे पहले से पुलिस जो है इस्तकबाल के लिए पहुँच जाती है। तो कराची में ये विजुअल हमने देखे, वहाँ पे किस किस्म के वहाँ पे लोग निकले, बड़े तादाद में लोग निकले, फिर हमने वहाँ पे देखा कि पुलिस भी वहाँ पे पहुँच गई। तो एक तरफ तो ये चीज़ है, लेकिन दूसरी जानब हम ये देख रहे हैं कि इस वक्त ऐसा लग रहा है कि दो पार्टी जो हैं वही 90s 70s के बाद जो 90s 80s का एरा था उसमें जिस तरह सामने होती, तो अब हमें इस इलेक्शन में वो सारी चीज़ें नज़र आ रही हैं। अच्छा चलिए हरमीत, आप रिलेट तो कर ही रहे हैं और माजी भी ना, याद माजी अजाब है यार, अब माजी याद कर लेना चाहिए। हाँ, बस करते रहना चाहिए। लेकिन आप मुझे बताएं कि अगर आप इस इलेक्शन में कॉन्टेस्ट करते तो आपका इंतखाबी निशान क्या होता? ये मैं नहीं कह सकता हूँ, जाहिर बात है इसका इलेक्शन कमीशन गुस्से में कोई ना कोई ऐसा निशान लाट करता कि फिर जाते बताते कि भाई साहब ये निशान अब आ रहा है। हम इस बारे में भी ज़रूर बात करेंगे कि एक दफ़ा पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ भी हुआ और बहुत सारे सियासतदान उस दौर में निकल कर सामने आए। तो आज होने वाले जो इंतखाबात फरवरी में होने जा रहे हैं उसमें भी क्या चीज़ें सामने आती है, इस पर भी हम आज के प्रोग्राम में यकीनी तौर पर बात करेंगे। लेकिन सुप्रीम कोर्ट से ये जो केस लेवल प्लेइंग फील्ड ना मिलने का केस आप कह सकते हैं, फरियाद कह सकते हैं, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लेकर गई थी, अब वो केस वापस ले लिया है। सारे सिचुएशन पर हम बात कर लेते हैं। सना हाशमी साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर एनालिस्ट, उनको आज के प्रोग्राम में हम वेलकम कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम, सुबह खैर। सना साहिबा, कहिएगा कि अगर लेवल प्लेइंग फील्ड की बात करें, ये शिकवा जो है इस पर लगता ये था कि एक ताज़ा हवा का झोंका सुप्रीम कोर्ट से ही आ सकता है, तो अब आपको क्या लगता है कि ये गिरा शिकवा जो कर रही थी पीटीआई, अब तो कोई उम्मीद उनको सुप्रीम कोर्ट से नहीं है, केस वापस ले लिया, आप क्या कहती हैं इस पर? देखिए सोहा, थैंक यू वेरी मच सवाल करने के लिए। और ज़ाहिर है जो इस वक्त तक हालात हैं तहरीक इंसाफ के हवाले से, अगर आप सवाल कर रही हैं कि क्या वो इंतखाबात से बाहर होगी, पीटीआई पर कोई पाबंदी नहीं लगी है। बहैसियत जमात पीटीआई एक रजिस्टर्ड पार्टी मौजूद है और ज़ाहिर है जो उनका एक सबसे बड़ा इशू था, वो सारे लोगों को ही इल्म है, आपके भी इल्म में होगा कि उनका इंटर पार्टी इलेक्शन जो है वो क्वेश्चन हो गया। और देखिए ये किसी और सियासी जमात की जानिब से नहीं किया गया, उन्हीं की पार्टी के जो बानी रुकन थे उनकी जानिब से और दीगर और जो पिटिशनर्स थे, उन्होंने इस बात को उठाया कि इंटर पार्टी इलेक्शन जो हैं वो ठीक नहीं हुए। अब जो ठंडी हवा के झोंके की उम्मीद की आपने बात की है, देखिए ठंडी हवा का झोंका जो है वो नजरिए जरूरत भी कहलाता है, लेकिन ऐन मुमकिन था कि हुकूमतों के जो मामलात रहे हैं वो चाहती तो हमेशा से यही है कि उनको अदालतों से रिलीफ मिले, लेकिन अब अदालतों का जो मूड है या जो पोस्चर जिसको आप लफ्ज कह सकते हैं, आई थिंक वो बहुत डिफरेंट है। आप देख रहे हैं कि लाइव कवरेजेस हो रही होती हैं सुप्रीम कोर्ट में जब कोई केस लगता है, तो उस हियरिंग के दौरान हमें वो सारे मामला देखने को मिलते हैं कि किस तरह से जो वकला हैं वो दलाइल पेश कर रहे हैं, फिर चीफ जस्टिस के रिमार्क्स जो हो रहे होते हैं या वो जिस तरह से जिरा कर रहे होते हैं वकला,
وہ سب چیزیں کافی واضح ہوتی ہیں. تو تحریک انصاف انتخابات کی دوڑ سے باہر نہیں ہوئی ہے. میرا خیال ہے میں نے شاید پچھلے کسی اور پروگرام میں بھی یہ بات کہی تھی, میں دہرا دیتی ہوں کہ یہ پی ٹی آئی کا ایک چیک پوائنٹ ان کو ملا ہے. پی ٹی آئی اگر آج میں بیرسٹر گوہر صاحب اور گزشتہ دنوں بھی سن رہی تھی, وہ بار بار ان چیزوں کو بار بار دہرا رہے ہیں کہ دیکھیں ہم بائیکاٹ نہیں کریں گے, وچ مینز کہ بحیثیت تحریک انصاف جو ان کے سپورٹرز ہیں, جو ان کے امیدوار ہیں, وہ انٹیکٹ ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ اگر وہ ظاہر آزاد حیثیت میں لڑتے ہیں, اب ان کے نشانات کچھ بھی ہو سکتے ہیں, تو وہ اس میں بھی وہ ڈنٹ پہنچانے میں کامیاب ہو جائیں گے. یہ پی ٹی آئی کے لیے ایک بہت بڑا میرا خیال ہے ٹف ڈیسیشن ہے جو وہ لینے جا رہے ہیں, اور بہت اچھا ڈیسیشن ہے کہ وہ بائیکاٹ نہیں کر رہے ہیں. اس میں بحیثیت سیاسی جماعت وہ گرو بھی کریں گے, سیکھیں گے بھی, کیونکہ باقی سیاسی جماعتوں کا سفر بھی. ثنا ہاشمی صاحب ایک اور چیز اگر ہم دیکھیں, تحریک انصاف کے جتنے بھی وکلا ہیں ان کو ہم نے دیکھا ہے بڑے بڑے کیسز لڑتے ہوئے, اور بڑے تگڑے قسم کے وکلا آپ کہہ سکتی ہیں کہ وہ ہمیں نظر آتے ہیں, مختلف کیسز میں ہمیں نظر آتے ہیں. لیکن اب صورتحال آپ نے دیکھی کہ جس طریقے سے سپریم کورٹ سے فیصلہ اور بلے کا نشان ان سے لے لیا گیا, الیکشن میں وقت بھی کم ہے, اور پھر ہم دیکھیں تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ تحریک انصاف کھل کے کھیل پائے گی جس طریقے سے جو چیزیں ہمیں نظر آتی ہے, تو بہت ساری قطعاً پابندیاں؟ دیکھیے پہلی جیسے میں ابھی ہرمیت سہر سے بات کرتے ہوئے کہہ رہی تھی کہ جب آپ وکلا کے ان کے دلائل سنتے ہیں, اور باقی بھی وکلا جو ہیں وہ ظاہر بڑے پڑھے لکھے قابل شخصیات ہیں, اور وہ بہت مدلل گفتگو کرتے ہیں, بڑے مدلل دلائل پیش کرتے ہیں, اور خود چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ یہ برملا اظہار کرتے ہیں, اور انہوں نے بیرسٹر ظفر کے حوالے سے کہا کہ جو اس وقت تک اب آپ دلائل دے رہے ہیں مجھے, اور میں خود حیران ہوں کہ آپ جس طرح کے دلائل پیش کر رہے ہیں یہ یقینی طور پر بڑی اپنی سگنیفیکنس رکھتے ہیں. لیکن جب آپ یہ بات کرتے ہیں کہ کہاں غلطی ہوئی, دیکھیں غلطی تو میں نہیں کہوں گی, لیکن جب انسان ایک دفعہ شاید کوئی مس کنڈکٹ ہو جائے یا کچھ اس طرح کی چیز ہو جائے, تو پھر وہ ایک تباتر سے اس کا شاید مجھے لگتا ہے سلسلہ شروع ہو جاتا ہے. جب پشاور ہائی کورٹ کے اندر پٹیشن لگی اور پھر وہ وہاں گئے, وہاں سے ان کو ریلیف ملا, اس وقت جب یہ فیصلہ آ رہا تھا اس وقت دوران گفتگو جب دلائل پیش کیے جا رہے تھے, تو چیف جسٹس نے پوچھا کہ ایک تو آپ لوگوں نے ایک اور درخواست بھی لاہور ہائی کورٹ میں دے رکھی ہے, اس کا کیا ہوا ہے؟ تو انہوں نے کہا سر اس کا فیصلہ ابھی نہیں ہوا, ابھی اس کی درخواست لگی ہوئی ہے, تاریخ نہیں آئی. سو بیک وقت بہت سارے محاذ خود پاکستان تحریک انصاف نے انگیج کر لیے تھے. اور جو بات تکرار سے آپ پوچھ رہے ہو بار بار کہ وہ کیا کریں گے انتخابات میں نے ابھی اپنی گفتگو میں کہا کہ شاید یہ ایک بڑا منفرد قسم کا الیکشن ہونے جا رہا ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے اسپیشلی. باقی ساری سیاسی جماعتیں, آپ پی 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 کو سنو گے, آپ پی ایم ایل این کو سنیں گے تو وہ یہی کہیں گے, اور باقی ساری جماعتیں بھی یہ کہیں گے کہ بھائی ایم کیو ایم کو انفیکٹ آپ سنیں تو وہ کہیں گے بھائی ہمارے ساتھ تو آپریشن لانچ ثنا ہاشمی صاحب ایک اور چیز اگر ہم دیکھیں, ظاہر بات ہے الیکشن جو آپ فرما رہی ہیں, الیکشن جو ہمیں نظر آتی ہے, بہت ساری چیزیں جو ہم جاتے ہیں دیکھتے ہیں کہ سینٹ میں مختلف قراردادیں بھی منظور ہو جاتی ہیں, منظور ہوتی ہیں تو کوئی پیش بھی کی جاتی ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے کہ الیکشن کمیشن صاف طور پر کہہ چکا ہے کہ بھائی صاحب 8 فروری کو ہی الیکشن ہوں گے, آپ کو کوئی ابہام نظر آتا ہے اس میں کہ الیکشن وقت پہ ہوں گے یا نہیں؟ اچھا, مسئلہ یہ کہ مکس پلیٹ بنے گی, اور 2024 کے الیکشن جو ہیں اس میں ہر طرح کا ٹیسٹ ہوگا, کہیں کھٹا ہوگا, کہیں میٹھا ہوگا, کہیں چٹپٹا ہوگا, اور تو یہ مکس پلیٹ کی حکومت ہوگی, اور اس مکس پلیٹ کی حکومت کا سہرا کسی ایک کے سر پر ہوگا. اور دیکھنا یہ ہے کہ یہ کتنا لمبا آزاد امیدوار, آئی تھنک وہ بھی بہت بڑا جو ہے فیکٹر ہوں گے. لیکن آپ نے کہا کہ ابہام, تو بھائی مجھے تو کوئی ابہام نہیں ہے, اور مجھے بڑا ڈر لگتا ہے چیف جسٹس آف پاکستان سے بھی. انہوں نے کہا یہ پتھر پہ لکیر ہے, سو پتھر پہ لکیر سمجھے, کوئی اف اینڈ بٹس کی گنجائش نہیں ہے. 8 فروری 2024 الیکشن ڈے ہوگا, اور ظاہر الیکشن ہوں گے, اور پھر اس کے نتیجے ہوں گے, اور وہ مکس پلیٹ کی صورت میں. ٹھیک کہہ رہی ہے کہ کوئی ایمبیگوٹی ایسے نہیں ہے, اور پتھر پہ لکیر کی سی جو سچویشن ہے وہ ہم بھی کیپ ان مائنڈ رکھے ہوئے ہیں. لیکن جو فیکٹرز آپ نے ڈسکس کیے ہیں اور حمید نے آپ سے سوال کیا, ان سب کو کیپ ان مائنڈ رکھتے ہوئے آپ کیا سمجھتی ہیں پنجاب سب سے بڑا مارکا ہے؟ ہم یہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ پی ٹی آئی اور نون لیگ آمنے سامنے ہوں گے. اب چونکہ پی ٹی آئی کے سارے امیدوار آزاد امیدوار کے طور پر کانٹیسٹ کر رہے ہیں, تو آپ کیا سمجھتی ہیں پنجاب میں پاکستان پیپلز پارٹی کا ہوم ورک کیسا ہے, یا کس کا مقابلہ کس سے ہونے جا رہا ہے؟ دیکھیں معاملہ یہ ہے سہا کہ جب آپ یہ سوال کر رہی ہیں کہ ٹکر کس کی ہوگی, دیکھیں تخت لاہور جو ہے وہ بہت بڑا محاذ ہے, اور یہ یاد رکھیں کہ وہاں سے بلاول بھٹو سرداری صاحب نے کاغذات نامزدگی جمع کروا دیے اور وہ منظور بھی ہو گئے. تو مسلم لیگ نواز کے لیے بیک وقت بہت سارے محاذ ہیں. آئی پی پی بھی محاذ ہے, گو کہ کہیں کہیں انہوں نے سیٹ ایڈجسٹمنٹس کی بات کی ہے,
لیکن چودھری بردرز کے ساتھ پی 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 کے جو تعلقات ہیں وہ بھی آپ کو پتا ہے. اس میں یہ بھی یاد رکھنے کی بات ہے کہ پرویز الہی اس وقت منظر پر نہیں ہے. لیکن میں پنجاب کی ڈائنامکس کے حوالے سے یہ بہت جسے کہتے ہیں نا فور شور شارٹ کہہ سکتی ہوں کہ جو پی ٹی آئی کا وہاں پر اب اثر ہے وہ بہت حد تک سرائیت کر چکا ہے. دیکھنا یہ ہے کہ میں نے ابھی پچھلے گزشتہ روزی اوکاڑا میں جو جلسہ دیکھا ہے مریم بی بی کا وہ ایک ہیوج جلسہ تھا, اور اسی طرح کے جلسے میں دیکھتے ہی مجھے یاد آیا کہ بالکل جسے کہتے ہیں ریزیمبلنس کرتے ہوئے جلسے ہم نے پی ٹی آئی کے بھی دیکھے تھے جب 2018 کے الیکشن سے پہلے کی سچویشن تھی. تو منظر میں بہت کچھ شاید واضح بھی ہے اور بہت کچھ واضح نہیں بھی ہے. لیٹس سی واٹ ول ہیپن ان دا پنجاب. اور جو بیٹل فیلڈ ہوگی وہ میرا خیال ہے پی ایم ایل ایم کو بہت سارے لوگوں کو جو ہے نا بیک وقت ان کے ساتھ کام کرنا ہے, ان کو ڈینٹ دینا ہے, پی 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 کو بھی, ان کو آئی پی پی کو بھی دینا ہے, انہوں نے پی ٹی آئی کو بھی دینا ہے, کیونکہ پی ٹی آئی کے جو آزاد امیدواروں کے ان کے نشانات کچھ بھی ہوں, لیکن یہ جو پی ٹی آئی کا ووٹر سپورٹر جو میں گراؤنڈ پر جا کر, اور کراچی کی بھی میں آپ کو اس میں بات بتا دوں, میں جو گراؤنڈ پہ جا کے لوگوں کی پلس چیک کر رہی ہوں نا وہ بڑی عجیب ہے, جس کو ہم شاید اس انداز سے بتا بھی نہیں پا رہے, دکھا بھی نہیں پا رہے ہیں, اور اس کے بھی کچھ اپنے معاملات ہیں. تو NA-242 سے دستبرداری جو ہوئی آپ کے میاں شہباز شریف صاحب کی, وہ اس واسطے ہوئی ہے کہ ان سے کمٹمنٹ یہ کہا گیا تھا, شاید میری سورسز کے مطابق, میں ہو سکتا ہے غلط بھی ہوں, وہ کہہ رہے تھے کہ جی وزیر اعظم جو ہے آپ پھر اسی حلقے سے بن جائیں, آپ یہ وڈرا نہ کیجیے گا سیٹ, اس کے اوپر دوبارہ بائی الیکشن نہیں ہونا چاہیے. یہ میرا خیال ہے, میری سورس نے مجھے بتایا کہ انہوں نے کہا کہ بائی الیکشن ہو اور آپ سوچیں کہ پھر یہاں سے آپ سیٹ چھوڑ دیں تو یہ اچھا گمان نہیں ہوگا, آپ وزیر اعظم رہیں اور اسی سیٹ سے الیکشن لڑیں. سو انہوں نے ایم کیو ایم کی آئی تھنک اس بات کو ویٹ نہیں کیا, اس کو ویٹیج نہیں دیا, اس لیے ایم کیو ایم نے این اے کی اس سیٹ کے اوپر سمجھوتا نہیں کیا اور میاں شہباز شریف صاحب کو کہا کہ تھینک یو ویری مچ اور ہم یہاں سے اپنا کینڈیڈیٹ کھڑا کریں گے. اگر یہ رویہ مسلم لیگ نواز پنجاب میں آئی پی پی کے ساتھ بھی رویہ اختیار کرتی ہے, جن کے ساتھ وہ اتحادی بننے کی کوشش کر رہی ہے دیگر اور لوگوں کے ساتھ, تو وہاں پہ بھی اس کو ڈینٹ پہنچنے کی امید کی جا سکتی ہے. ٹھیک ہے, یہ امید تو ہے, لیکن کیلکولیشن جو ہے وہ سیاسی پارٹی سے یقینی طور پر کر ہی رہی ہوں گی. سنا, تھینک یو سو مچ فار بینگ ہیئر, اچھی آپ سے ڈسکشن رہی. لیکن ہرمیت, یہ جو پولیٹیکل ہیپننگ اپنے پیک پہ ہے نا, ہوپ فلی کہ آپ سب اس کو بہت انجوائے کر رہے ہوں گے, خواہ وہ مارننگ شو یا آپ کی پرسنل لائف, ہر جگہ یہ چیزیں ڈسکس ہو رہی ہیں. لیکن ڈیسیژن از آل یورز. ایک بریک لیتے ہیں, واپس آتے ہیں ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. سو ہرمیت, صبح صبح ایسی خبریں دینے کا ویسے بہت دل کرتا ہے کیونکہ خواتین بڑی انکریجڈ ہو جاتی ہیں. اسکرین کے اس طرف جو خواتین ہمیں گھر میں بیٹھ کے دیکھ رہی ہیں, خاص طور پر ہم اسپیسیفک کسی ایج گروپ کی بات نہیں کرتے, ینگسٹرز کی بھی, بچیوں کی بھی, اور جو ذرا زیادہ ایج کی, اگر وہ سمجھتی ہیں کہ اس عمر میں بھی کسی ایسی فیلڈ میں جانے سے جہاں پر لوگ کہیں گے کہ لوگ کیا کہیں گے, تو اس بارے میں سوچنا اب آپ چھوڑ دیں, کیونکہ خواتین فرام ایوری واکس آف لائف, اب آپ ان کو دیکھ رہے ہیں کہ کوئی بھی فیلڈ ہو, خواتین باہمت خواتین کہوں تو میرے خیال سے زیادہ پرفیکٹ ہوگا. آپ دیکھتے ہیں کہ ہر قسم کی فیلڈ میں اپنی جو تربیت ہے یا ان کا جو اپنا ٹیلنٹ ہے وہ اس کو منوا رہی ہیں بڑی خوبصورتی سے, بڑی پیاری سی انداز سے. لیکن یہ چیز ہرمیت دنیا میں بہت پہلے ہو چکی ہے. پاکستان میں ہم تھوڑا سا لیٹ ہیں اس حوالے سے, لیکن چلیں دیر آئے درست آئے. سندھ سے خبر پنک بسز کے حوالے سے تو آپ نے بہت سنی ہوگی, سوشل میڈیا پہ اس کو بہت زیادہ اپریشیٹ بھی کیا جا رہا تھا. لیکن گیس واٹ, پہلے میں بھی یہی سوچوں کہ سوہا آج کس طرح پنک پنک پہن کے آئی ہے. بس دیکھیں یہ سچویشن ہے نا ہماری. لیکن چلے, میں نے آج پنک پہنا ہے پنک کو ڈپیکٹ کرنے کے لیے, لیکن پنک بسز چلانے کے بعد آپ کو پتہ ہے کہ اب ان بسز میں صرف خواتین سفر نہیں کریں گی, بلکہ یہ بھی ہوگا کہ خواتین بسز چلائیں گی بھی. کیونکہ اگر ہم سندھ ماس ٹرانزٹ اتھارٹی کی بات کریں تو 18 سے زیادہ خواتین کو پہلے انہوں نے ٹرین کیا, اور ٹریننگ دینے کے بعد 15 جنوری سے آنورڈ اب ان کی ٹریننگ مکمل ہو گئی ہے. تو صرف آپ کو خواتین اس پنک بسز میں سفر کرتی دکھائی نہیں دیں گی, بلکہ اب تو وہ پنک بسز میں کنڈکٹرز بھی اور ڈرائیورز بھی آپ کو خواتین ہی دکھائی دیں گی. خیر, اس حوالے سے ہم بات کر لیتے ہیں. ہمارے ساتھ بشیر حسین صاحب موجود ہیں جو کہ ایڈیشنل ڈائریکٹر ہے SMTA کے. ان کو آج کے پروگرام میں ہم ویلکم کہتے ہیں. السلام علیکم بشیر صاحب, کیسے ہیں آپ؟ صبح بخیر. اللہ کا کرم جی, شکریہ. بشیر صاحب ٹھیک ہیں, اللہ کا شکر. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس فار گڈ مارننگ پبلک. بہت اچھا انیشیٹو ہے جو کہ سندھ ماس ٹرانزٹ اتھارٹی کی طرف سے لیا گیا ہے, ہم اپریشیٹ کرتے ہیں. لیکن اس ٹریننگ کے حوالے سے بتائے گا کہ ٹریننگ شروع کب ہوئی اور اس سے آگے آنورڈ مزید بیچز بھی آئیں گے جن کو آپ ٹرین کریں گے؟ جی سوہا, اس ٹریننگ جو ہے وہ اس کا اسٹارٹ ہوا تھا 1 نومبر کو فرام RSTI انسٹیٹیوٹ ہے جو موٹر وے اینڈ نیشنل وے پولیس کا M9,
وہاں سے یہ انیشلی ان کی جو ہے وہ ایل ٹی وی ٹریننگ سے سٹارٹ ہوئی تھی کہ جو لائٹ وہیکلس پہ جو ہے وہ موٹر کار اور موٹر سائیکل اور ان چیزوں کی جو ہے نا ان کو پریکٹیکل اور تھیوریٹیکل ٹریننگ دونوں دی گئی تھی، اور اس کے ساتھ ساتھ سیمولیشن کے اوپر بھی جو ہے وہ ان کو دیا گیا تھا ٹریننگ، اور پھر اسی طرح پارٹس وغیرہ جو بھی ہوتے ہیں اور اس کی میکینیکل چیکنگ گاڑی کی جو ہے وہ ساری تو وہاں پہ دی گئی تھی. اکارڈنگلی جو ہے وہ یہاں مہران ڈیپو ہے ہمارا پیپل بس سروس کا، تو وہاں پہ این آر ٹی سی کی جانب سے جو ہے وہ 1 دسمبر سے تقریباً جو ہے وہ 15 دن کی ٹریننگ جو ہے وہ امپارٹ کی گئی، جس میں جو ہے وہ ہیوی جو وہیکلز ہیں، جو ہماری بسز ہیں، آل موڈس جو الیکٹرک بسز ہیں، ہائبرڈ بسز ہیں، اور پھر یہ ساری جو ہے نا ان کے اوپر جو ہے وہ ان کو پریکٹیکل اور سملرلی جو ہمارے انٹرنیشنل بشیر صاحب ایک اور چیز ہم نے یہ چیز تو دیکھی ہے باہر دنیا میں کہ خواتین جو ہے بسیں بھی چلاتی ہیں، ہمیں نظر آتی ہے. پاکستان میں آہستہ آہستہ یہ چیز، اور آپ لوگوں نے جو اقدام اٹھایا ہے اس کی جتنی بھی تعریف کی جائے کم ہے. خواتین کا اس طرف آنا، جو ٹریننگ ہوئی ہے جن خواتین کی، آپ سے جاننا چاہیں گے کتنی دلچسپی تھی جب یہ اناؤنسمنٹ ہوئی، کتنی درخواستیں آپ کو موصول ہوئی، اور آپ نے ان خواتین کی جب ٹریننگ ہوئی تو کیا ایسی چیزیں ان میں دیکھی کہ کہیں نہ کہیں وہ کرنے کی جو چاہ ہوتی ہے وہ آپ کو نظر آئی کہ ہاں بہت کچھ ہو سکتا ہے اب؟ جی بالکل. دیکھیں چیلنجز تو جو ہے وہ ہر اس پہ ہوتے ہیں، وہاں پہ نا آپ کو جب کوئی آپ اچھا کام کرنے جاتے ہیں تو اس کے لیے جو ہے وہ آپ کو کچھ مائل سٹونز اچیو کرنے ہوتے ہیں. اسی طرح جو ہے وہ ہمارے ہاں کوئی انفارچونیٹلی جو ہے وہ ریسپانس انیشلی کوئی اتنا اچھا نہیں تھا، جو کیونکہ ہمیں جو ہے وہ 30 کینڈیڈیٹس ایٹ لیسٹ چاہیے ہوتی تھی فرسٹ بیچ کے لیے، تو انسٹیڈ آف دیٹ وی ہیڈ اونلی 18 آف دیم، کہ وہ بھی جب آئیں تو ہمیں بہت خوشی ہوئی کہ کافی جو ان میں سے جو ہے وہ خواتین تھیں وہ ایسی تھی کہ جو اچھا بشیر صاحب سوری فار انٹرپشن، لیکن آپ کی ایک بات بالکل ٹھیک ہے کہ خواتین کو اب بھی کنونس کرنا آسان تو ہو گیا، لیکن ابھی بھی بالکل اتنا کلیئر نہیں ہے راستہ اگر دیکھا جائے تو، کیونکہ ایکسیپٹنس لیول جو ہے وہ آپ کی سوسائٹی میں وہ تھوڑا ابھی بھی ڈسٹربڈ ہے. خیر اس پر ہم بات کر لیتے ہیں. ہما اشر ہمارے ساتھ موجود ہیں، جینڈر اسپیشلسٹ ہیں، ان کو آج کے پروگرام میں ہم ویلکم کہتے ہیں. السلام علیکم ہما، صبح بخیر، کیسی ہیں آپ؟ وعلیکم السلام جی، الحمدللہ، آپ ٹھیک ہیں؟ الحمدللہ. تھینک یو سو مچ عمر فار جوائننگ اس فار گڈ مارننگ پبلک. بشیر صاحب جو بات کر رہے ہیں وہ یہی کہ اگر ہمیں 30 کا بیچ چاہیے تھا تو جناب ہمیں 18 خواتین ملی، ان 18 خواتین کو ٹرین کیا بس چلانے کے لیے. آپ کیا سمجھتی ہیں کہ اگر ہم بات کرتے ہیں فرام ایوری واکس آف لائف کے خواتین اب بڑھ چڑھ کر آگے آ رہی ہیں، کوئی فیلڈ ہو، اپنی ٹیلنٹ کو جو ہے وہ سامنے رکھتی ہیں، اسکلس کو سامنے رکھتی ہیں، لیکن پھر بھی آپ بتائیں ایکسیپٹنس لیولز بینگ اے جینڈر اسپیشلسٹ آپ کو کیا لگتا ہے کتنا ہو چکا ہے ہمارے معاشرے میں پچھلے چند سالوں میں؟ جی اب تو کافی حد تک ہو چکا ہے، اور جب سے ہم نے یہ پروگرام اپنا انیشیٹ کیا ہے تو اس کے بعد سے تو ہمارے پاس بہت اچھا رسپانس آیا ہے. اپارٹ فرام دیز ٹرینیز ہمارے پاس باقی اب کافی سارے لوگ ہمیں جو ہیں وہ ہمارے کانٹیکٹ کر رہے ہیں کہ بھئی آپ کا نیکسٹ بیچ کب سٹارٹ ہوگا، کیونکہ یہ ہمارا فرسٹ بیچ تھا. تو فرسٹ بیچ میں آپ کو پتہ ہے جو بھی آپ کبھی بھی کوئی چیز انیشیٹ کر رہے ہوتے ہیں تو تھوڑا سا ڈیفیکلٹ ہوتا ہے کہ اس کو کس طرح اسٹریم لائن کریں گے، کیا کیا چیزیں ہیں، کیا کیا ایشوز ہوں گے. پھر نیکسٹ ہمارا اچھا اس بیچ میں تو ہم نے 18 ہمارا ٹارگیٹ تھا 30 کا، تو ہمارے پاس تھوڑا سا جو رسپانس وہ اچھا نہیں رہا، بٹ لکیلی وی گاٹ سلیکٹڈ 18 فیمیلز. اب نیکسٹ بیچ میں ہمارا پلان ہے انشاءاللہ تعالیٰ کہ ہم اپنی خواتین کے ساتھ ساتھ ٹرانسجینڈر کو بھی انکلوڈ کریں گے تاکہ ان کو بھی جو ہے وہ ہم ایک اچھا اگر ہم دیکھیں ظاہری بات ہے کہ خواتین جو مختلف اداروں میں آ رہی ہیں ہمیں بڑا اچھا لگ رہا ہے. پھر اگر ہم بات کریں اس پروجیکٹ کے حوالے سے تو اس کی جتنی بھی تعریف کی جائے کم ہے. خواتین کو بڑے مسائل ٹرانسپورٹ میں صبح جانے میں، آفس یا کالج یونیورسٹی جانے میں بڑے مسائل ہوتے تھے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ جس طریقے سے چیزیں بدلی ہیں اس میں اب فیملی کا کتنا سپورٹ آ رہا ہے؟ جو اگر ہم دیکھیں معاشی صورتحال اس وقت ہماری بڑی بری ہے، تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ فیملی اس لیے سپورٹ کرے کہ دونوں طرف سے کہیں نہ کہیں دونوں کام کریں گے تو فائدہ ظاہری بات ہے گھر کا ہی ہوگا؟ جی جی بالکل، یہ بات آپ نے ٹھیک کی. اور جہاں آپ نے کہا ہے کہ پروجیکٹ کی سپورٹ اور اس کی سکسیس کا، تو سب سے پہلے میں تھینکس کرنا چاہوں گی ہمارے پروجیکٹ ڈائریکٹر اینڈ مینیجنگ ڈائریکٹر مسٹر کمار دایو صاحب،
کیونکہ اگر آپ کی لیڈرشپ اسٹرانگ ہوتی ہے, وہ آپ کو سمجھیں کہ انیشلی سپورٹ مل رہی ہوتی ہے کوئی بھی چیز یا پروگرام ایگزیکیوٹ کرنے کے لیے, تو آپ وہ سارے ایشوز اینڈ چیلنجز کو اچھا ٹیکل کرتے ہیں. اور دوسرا جہاں تک یہ کہ آپ نے بات کی کہ یہ ہمارے پاس بہت امپورٹنٹ یہ اسپیکٹ اور یہ ایشوز رہے ہیں کہ کیونکہ خواتین کی جو موبلٹی ہے اس کے ڈفرینٹ پیٹرنز ہوتے ہیں. وہ بیسیکلی بہت سارے جو ورکنگ ہیں وہ تو چلیں 9 to 5 ایک ان کا کمیوٹ ہوتا ہے کہ صبح آنا اور شام میں واپس چلے جائیں, لیکن اس کے علاوہ جو ہمارے پاس ڈفرینٹ خواتین گھر میں رہنے والی ہیں ان کے ڈفرینٹ چیلنجز ہوتے ہیں, پک اینڈ ڈراپ کرنا, ہاسپٹلس جانا, گروسری کرنا, تو اس کے لیے ٹرانسپورٹ کا یوز ان کے لیے ڈفرینٹ رہتا ہے اور بہت زیادہ یوز بھی ہوتا ہے. اچھا ہم ایک اور چیز, سوری فار انٹرپشن, لیکن ایک اور چیز کہ سندھ سائڈ کی جب بات کرتے ہیں تو ٹرانسپورٹیشن اور خواتین کے مسائل سب سے ہائی لائٹ پوائنٹ ہوتے ہیں. بشیر صاحب اس بات پر آپ ایڈریس کیجیے گا کہ ایج گروپ کیا رہا اس بیچ کا, خاص طور پر کیا سب کے پاس لائسنس موجود ہے, اگر ٹرین کر دیا ہے کہ ٹریننگ کے بعد لرننگ لائسنس ہو یا لائسنس ہو, اس کا کرائٹیریا کیا ہے اور اس پوائنٹ تک پہنچنے کے لیے کیا کیا جا رہا ہے؟ جی سوہا, اس میں جو ہماری ٹرینیز ہیں ان میں سے 2 کے پاس تو پہلے سے ہی جو ہے وہ LTV کا لائسنس ہے. اچھا. اور کچھ نے جو ہے وہ ہمارے کوآرڈینیشن کے ساتھ اور پھر جو لائسنسنگ پولیس ہوتی ہے وہاں سے جو ہے وہ لرنر لائسنس لیے ہوئے ہیں. تو اب ان کی جو ہے وہ سکسیزفل ٹریننگ کمپلیشن کے بعد ہم نے ان کو جو ہے وہ لائسنس دلوانے ہیں, اور سملرلی وہ جو LTV لائسنس ہوں گے ان کے پاس, تو اس کے بعد جو ہے وہ 3 ایئرس کا تقریباً جو ہے وہ آپ کو جو ہے وہ کوالیفیکیشن کرائٹیریا چاہیے ہوتا ہے HTV کے لیے, کہ جو ان کو ویٹ کرنا ہوگا. لیکن تب تک ہیوی وہیکل چلانا ہے خاتون کے لیے, مطلب میں اپنی گاڑی چلاؤں تو اس میں بندہ اتنا کانشیس ہو جاتا ہے, ہیوی وہیکل وہ بھی سندھ والی ایسی جگہ پہ چلانا جہاں پہ بہت زیادہ ٹریفک ہوتی ہے اور ہم بڑے کانشیس ہو جاتے ہیں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کتنا پروسیس میں ٹائم لگے گا؟ کہ ٹرین تو ہم نے کر دیا خواتین کو, اب بڑی بڑی گاڑیاں لے کے انہوں نے نکلنا ہے, تو کتنے ٹائم پیریڈ تک ان کی ٹریننگ جو وہ آپ لوگ یوٹیلائز کر سکیں گے؟ نہیں, اس میں دیکھیں جو ہے وہ انیشلی ہم ان کو جو ہے وہ کوشش کریں گے کہ جو ڈیڈیکیٹڈ کوریڈور میں چلنے والی جو ہماری BRTs ہیں اس کے اوپر ان کو جو ہے وہ ایز اے کو ڈرائیور جو ہے وہ ان کی سروسز جو ہے وہ لی جائیں, تاکہ یہ تھوڑا سا جو ہے وہ روڈ سینس ان کا کلیئر ہو, اور اس کے بعد جو ہے یہ جا کے مکس ٹریفک میں آئیں, کیونکہ ظاہر ہے کہ وہ اکیلے نہیں ہوتے, وہ ان کے ساتھ جو ہے وہ پیچھے پیسنجرز بھی جو ہے وہ ان کے اوپر داؤ پہ لگے ہوئے ہوتے ہیں, تو اتنا کوئی رسک ہم نہیں لیں گے ظاہر ہے. ہاں یہ والا یہ پوائنٹ ہے میرا. لیکن چلیے بشیر صاحب لاسٹلی یہ بتا دیں کہ میرا وہی سوال جو میں نے پہلے بھی کیا تھا کہ ٹائم ٹیکنگ پروسیجر تو نہیں ہے, بیکاز ہم دیکھتے ہیں کہ سندھ میں ایسے انیشیٹو لیے جاتے ہیں لیکن خواتین اس سے اس طرح سے مستفید نہیں ہو پاتی اور ایٹ دی اینڈ چیزیں جو ہے وہ خراب ہو جاتی ہیں. تو کتنا ٹائم لگے گا؟ کوئی زیادہ نہیں, انشاءاللہ ہوپ فلی جو ہے نا وہ آپ دیکھیے گا کہ یہ 2-3 مہینے میں جو ہے وہ ان میں سے جو 3 کوالیفائنگ جو کینڈیڈیٹس ہیں وہ تو آپ کو جو ہے بس چلاتی ہوئی نظر آئیں گی انشاءاللہ تعالی, اور باقی جو ہیں وہ اسی طرح جو ہے وہ آہستہ آہستہ یہ کیونکہ موبلٹی ہے تو اس میں تھوڑا سا ٹائم لگے گا, لیکن یہ ہے کہ اسی سال میں کافی جو ہے وہ ان میں سے 18 میں سے لڑکیاں جو ہے ہماری وہ آپ کو بس چلاتی ہوئی نظر انشاءاللہ. ہما لاسٹلی آپ مجھے بتا دیں کہ آپ کیا دیکھتی ہیں کہ اب جو 18 کا بیچ تھا وہ 30 تک 40 تک لے کے جانا چاہ رہے ہیں, تو خواتین کو آپ کس حوالے سے پیغام دیں گی کہ لیٹس کم فارورڈ؟ میں تو یہی کہوں گی کہ آپ جتنا اچھا رسپانس ہمیں ملا ہے تو آپ باقی لوگوں کو بھی یہ بیسیکلی یہ 18 فیمیلز جو ہیں یہ رول ماڈل ہیں باقی ساری ان فیمیلز کے لیے, کہ یہ ان کے لیے ایک انکریجمنٹ ہوں گی یا ایک ان کے لیے ایک موٹیویشنل آپ سمجھیں کہ ایز اے لیڈر ثابت ہوں گی, کہ جب آپ ان کو دیکھیں گے کہ یہ اچھے طریقے سے اپنے سیکٹر کے اندر اسپیشلی ٹرانسپورٹ سیکٹر کے اندر یہ اپنا اچھا رول پلے کر رہے ہیں, تو ہوپ فلی ان کے لیے بھی بہت اچھا ہوگا. کیونکہ اگر آپ دیکھیں تو ہر سیکٹر جو ہے وہ اس کو ہم اس طرح کنسیڈر نہ کریں کہ یہ سیف نہیں ہے. دس از آلسو اے ویری سیف سیکٹر اینڈ آئی انکریج آل آف دیز فیمیلز جو اس کے اندر آنا چاہتی ہیں ڈفرینٹ ڈومینس میں پارٹیسپیٹ کرنا چاہتی ہیں, so kindly come forward and be a part of the transport department government of Sindh. All right, Huma, thank you so much for being here. بشیر صاحب آپ کا بھی بہت میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ being a woman I feel so much comfortable and powerful all around, کہ اگر آپ نے کوئی کام کرنا ہے تو آپ کو یقین کریں کوئی بھی ڈپارٹمنٹ کوئی بھی فیلڈ نہیں روک سکتی, صرف آپ کو آگے آنا ہے اور اپنے اسکلس کو منوانے کے لیے اپنا راستہ کلیئر کرنا ہے تو چیزیں آسان ہو جائیں گی. ایک بریک لیتے ہیں, ہم بھی واپس آتے ہیں ایک بریک کے بعد.
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक. सो बेसिकली वी आर इन द सेकंड आवर ऑफ द शो और कुछ हमने बात करनी होती है इस घंटे में उन मसाइल पर जो कि अपने राइट लेफ्ट आप देखते ज़रूर है, लेकिन उसको एड्रेस उस तरह से नहीं किया जाता जिस तरह से करना चाहिए. पिछली 2 दहाइयों से हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान में खुश्क साली की अगर बात की जाए या सैलाब की इसी सूरत हाल की बात की जाए तो ये दोनों चीज़ें पैरेलल चल रही हैं. और फिर पिछले चंद सालों में जो क्लाइमेट चेंज को हमने स्टडी किया है पाकिस्तान में, इस हवाले से जो स्टडीज़ और रिसर्च हुई हैं, हरमीत उस हवाले से अगर हम बात करें तो क्लाइमेट चेंज ना सिर्फ पाकिस्तान का बल्कि पूरी दुनिया का मसला है. हमने देखा कि अगर गर्मी की ड्यूरेशन बढ़ रही है, सर्दी एक्सट्रीम में पड़ रही है, तो ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में हमने मौसमी तगैराती तब्दीली जो देखी है वो बहुत ज़्यादा ऐसे नुकसानात पैदा कर रही हैं, ऐसे नुकसानात हो रहे हैं, चाहे वो फसलें हों, इंसानी जानें हों, जो कि मेरे ख्याल से उसको फौरी तौर पर एड्रेस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है. पाकिस्तान में जो मसाइल है इस पर क्या क्या हो सकता है, क्या क्या बात की जा सकती है, इस पर हम बात कर लेते हैं. इस्लामाबाद स्टूडियो में हुसैन जरवाल साहब हमारे साथ मौजूद है, CEO इंडस कंसोर्शियम है. उनको आज के प्रोग्राम में हम वेलकम कहते हैं. सो हरमीत, ओवर टू यू. जी बिल्कुल. सो आपने तो फरमाया कि जिस तरीके से हम मौसम में तब्दीलियां देख रहे हैं और उस मौसम की तब्दीलियों के असरात जो है वो ग्राउंड पे भी नजर आते हैं, और खासकर ज़राअत के मामले पर अगर हम देखें तो किसान, बड़े किसान को तो छोड़े, छोटा किसान ज्यादा हमें परेशान इसलिए नजर आता है कि बड़ा किसान जो है वो अपने लिए बहुत सारी चीजें दुरुस्त कर लेता है. इसी पर जो आपने बात की, हुसैन पाजी हमारे पास हैं. सर कैसे हैं आप? ठीक है. मैं बिल्कुल. सबसे पहली बात इस वक्त करते हैं कि जो इस वक्त ना बारिशें हो रही हैं, नुकसान हम देख रहे हैं कि इस बार क्योंकि उमूमन बर्फों का बड़ा इंतजार भी किया जाता है, ग्लेशियर पिघलते हैं, दरियाओं में बह के वो आगे मुख्तलिफ जमीनें जो है उसे वहां तक वो सारी चीजें पहुंच जाती है. लेकिन इस वक्त जो सूरत हाल है इसको आप कैसे देखते हैं, खासकर पानी का जो मसला है और उसकी जो तकसीम का मसला है उसके हवाले से आपका जो इदारा है उसको कैसे देखते हैं और क्या पॉलिसी आप लोगों ने इस हवाले से बनाई है? जी बहुत शुक्रिया. सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करूंगा कि आपने मुझे इनवाइट किया और छोटे किसानों के और मौसमियाती तब्दीली के मसाइल पे बात करने का मौका दिया. तो आप सबको पता है कि पाकिस्तान जो है उसका ग्रीन हाउस गैस इमिशंस जो कि मौसमियाती तब्दीली का सबब बनने वाली जो मुज़र गैसेज हैं उसके इखराज में पाकिस्तान की जो हिस्सा है वो लेस देन 1% है, मतलब 1% से भी कम है. लेकिन पाकिस्तान दुनिया का 7वां नंबर मुल्क है जो कि मौसमियाती तब्दीली के जो असरात से मुतासर हो रहे हैं ममालिक, उसमें उस लिस्ट में पाकिस्तान 7वें नंबर पे है. और उसकी एक एग्जाम्पल और मिसाल जो है वो फ्लड 2022 आपने देखा है जिसे पाकिस्तान में क्लाइमेट इंड्यूस फ्लड के तौर पे जाना जाता है, जिसमें आपने देखा कि 38% ऑफ द पाकिस्तान जो था वो फ्लडेड हुआ और मिलियंस ऑफ द पीपल जो हमारे थे वो डिस्प्लेस हुए अपने घरों से, उनके घर तबाह हो गए, हमारी ज़राअत जो है वो तबाह हो गई क्योंकि डेफिनेटली उसकी वजह से जो खड़ी फसलें थी वो हमारी खत्म हो गई. तो मतलब एक जो लॉस एंड डैमेज की डिबेट आजकल चल रही है तो उसको पाकिस्तान के तनाजुर में देखना चाहिए कि हम वो मुल्क हैं जिस पे उसके असरात पड़े. हुसैन साहब एक और चीज अगर हम देखें, इस वक्त सबसे बड़ा मसला आपने देखा दरियाई चनाब, दरियाई झेलम, रावी, सतलुज, ये सारी दरियाओं की अगर हम बात करें तो भारत ने जिस तरीके से ये जो तनाजात हमारे सामने, जिस तरह उन्होंने डैम बनाए, अब सिंध था मुआहदा भी हमारे सामने, फिर सिंध, दरिया सिंध की बात की जाए तो मेरे ख्याल में 90% मैं अगर गलत नहीं हूं तो पाकिस्तान के लिए वो करामत है. क्या कहते हैं सर, इस वक्त एक तरफ तो ये मुतनाज़ा हमें सामने आता है, फिर हम देखते हैं कि पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा या सिंध के दरमियान ये तनाज़ात भी बहुत ज्यादा नजर आते हैं. इसको कैसे हल किया जा सकता है और कितना जरूरी है इसको हल करना? मेरे ख्याल में ये इंपॉर्टेंट है, ये ट्रांस बाउंड्री वाटर के इश्यूज हैं जिनका आप जिक्र कर रहे हैं, ठीक है ना. वो इन बिटवीन कंट्रीज भी हैं और आपने जिक्र किया इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान तो पानी का मुआहदा है, लेकिन पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान काबुल रिवर पे अभी इस तरह की कोई मतलब कोई ऐसी ट्रीटी मौजूद नहीं है. तो इन चीजों को भी डेफिनेटली ये तो गवर्नमेंट्स की सतह पे हल होने वाली चीजें हैं. लेकिन अगर आप देखें तो प्रोविंशियल लेवल पे भी पानी की डिस्ट्रीब्यूशन के हवाले से इंडस रिवर सिस्टम अथॉरिटी इरसा एक ऐसा इदारा बना हुआ है जिसकी बुनियादी जिम्मेदारी ये है कि चारों सूबों में पानी की जो है वो तकसीम करें. लेकिन सवाल ये है कि जो भी पानी सिस्टम में अवेलेबल है वो आता है तो वो छोटे किसान को नहीं मिल पाता. छोटा किसान राजनपुर का हो, मुजफ्फरगढ़ का हो, लिया का हो, ठट्ठा का हो या वो जो है वो सिजावल का हो. छोटा किसान का सबसे बड़ा मसला ये है कि आपको पता है कि हमारे मुल्क की जो ज्यादा आबादी है वो है ही गरीब, लोअर क्लास और इन किसानों में मुश्तमिल है क्योंकि हम एक ज़राई मुल्क हैं. तो अगर छोटे किसान को पानी नहीं मिलेगा तो करोड़ों की तादाद में जो पाकिस्तानी छोटे किसान के तौर पे या
हारी के तौर पे वो काम कर रहे हैं तो उनकी डेफिनेटली फसलें नहीं होंगी, और फसलें नहीं होंगी तो फूड सिक्योरिटी का इशू भी होगा, लाइवलीहुड का इशू भी होगा, और यही 2-3-5 एकड़ की जमीन वाले लोग हैं, उनकी फसलों पे उनके बच्चों की शादियां होती हैं, वो बच्चों को स्कूल पढ़ाते हैं, मतलब उसकी जिंदगी का साइकिल उसी पे है। बड़ी अच्छी बात है, अगर आप देखें ओवरऑल सिचुएशन को तो आप बड़े अच्छे तरीके से जो छोटे किसान हैं उनके मसाइल को एड्रेस कर रहे हैं, बट व्हेन इट कम्स टू कंसर्न डिपार्टमेंट्स, तो आप क्या समझते हैं कि जो आबी ज़खायर पाकिस्तान में मौजूद है, सैलाब की नज़र हमने क्या कुछ नहीं कर दिया, 3 करोड़ से ज़ायद की आबादी की नज़र हो गई, घर हो गई, फसलें तबाह हो गई, फिर क्लाइमेट चेंज ने रही सही कसर छोड़ दी ना, गर्मियों की ड्यूरेशन देखिए आप कितनी बढ़ गई, फसलें तबाह बर्बाद हो गई। अब जो आबी ज़खायर हमारे पास मौजूद है जिसको आप चाहते हैं कि आम किसान तक उसकी रसाई मुमकिन हो, तो जो आबी गवर्नेंस का इंतजामी ढांचा है उसमें कितने लूप होल्स हैं, वो कितना कमज़ोर है, उसको देखिए हम मसाइल पे तो बात कर रहे हैं लेकिन हल पे भी बात कर लेते हैं कि कंसर्न डिपार्टमेंट्स को ऐसा क्या करना चाहिए कि एक ज़राई मुल्क होने के नाते जो हमने इतना क्राइसिस देखा है उसे कैसे कवर करें, कहाँ से शुरू करें। बल्कि बिल्कुल इसके लिए ये है कि जो आपने बिल्कुल ठीक आइडेंटिफाई किया है कि हमारे पास जो है ना वो गवर्नेंस का सबसे बड़ा इशू है। तो जो गवर्नेंस के स्ट्रक्चर पानी के बने हुए हैं ना, जैसे सिंध में सिंध इरिगेशन ड्रेनेज अथॉरिटी बनी हुई है जो पार्टिसिपेटरी इरिगेशन गवर्नेंस पे काम कर रही है। इरिगेशन डिपार्टमेंट ने रिसेंटली सिंध गवर्नमेंट ने अगस्त में जो है ना वो पॉलिसी सिंध वाटर पॉलिसी जो है ना वो बनाई है, तो उसमें उन्होंने किसानों के साथ भी कंसल्टेशन की थी। लेकिन इशू ये है कि जो भी गवर्नमेंट की सतह पे पॉलिसी और फ्रेमवर्क बनते हैं उसमें छोटे किसानों को उमूमन शामिल ही नहीं किया जाता। बड़े किसान इन्फ्लुएंस करते हैं, और अगर वो वाटर यूजर्स, मैं आपको बताऊं ना, सिंध में सिंध इरिगेशन एंड ड्रेनेज अथॉरिटी के तहत जो पार्टिसिपेटरी इरिगेशन गवर्नेंस के जो वहां पे वाटर कोर्स एसोसिएशन बनी हुई है, वहां पे उन्होंने छोटे किसानों की नुमाइंदगी कम है, स्पेशली खवातीन की नुमाइंदगी नहीं है। क्योंकि हुसैन साहब एक और चीज आपने देखा, आपने जिक्र किया सैलाब की तबाहकारियों का, जब हमने वहां पे बहुत सारे ग्राउंड पे बहुत सारे ऐसे रिपोर्टर जो हमें चीजें भेजते भी रहे जो मेन स्ट्रीम मीडिया पे बहुत कम दिखाई दी, लेकिन हमने ये देखा जो बड़ा किसान है, जो मगरमच्छ है इस मुल्क का, और वो बैठा है पार्लियामेंट में, छोटे किसान की जमीनों की तरफ उन्होंने पानी मोड़ दिया, फसलें तबाह कर दी, पानी की तकसीम आती है तो छोटा किसान बेचारा जो है वो इसी तरह सर पे हाथ रख के बैठा होता है। ये जो आप फरमा रहे हैं कि छोटे किसान की वजह से ही हमारा मुल्क चल रहा है, ये जो बड़ा मगरमच्छ बैठा हुआ है। अब अगर हम बात करें आर्मी के हवाले से, पाक फौज के हवाले से, जो इनका काम नहीं है लेकिन फिर भी वो आ गए हैं चलो आप लोगों की मदद करने के लिए, तो आपको क्या लगता है ये जो मगरमच्छ है उसको कंट्रोल करना, और क्या आप लोगों की जो आर्मी चीफ साहब से मुलाकातें हुई हैं उसमें क्या ये चीजें डिस्कस हुई हैं कि ये जो वडेरे लुटेरे लुटेरा इनके साथ ऐड कर लिया मैंने, तो ये जो लोग हैं इनको कैसे हैंडल किया जा सकता है कि ये किसान, छोटे किसान का जो मसला ये हल हो सके। जी हम तो जो है वो छोटे किसानों के साथ ही काम करते हैं, और छोटे किसान जो है वो डेफिनेटली जो सूबाई हुकूमतें हैं उनके जो महकमे बने हुए हैं उन महकमों के साथ मिलकर काम करते हैं, ठीक है ना। तो हमारा दायरा उधर है, सिर्फ सूबाई सतह पे है और सूबाई महकमों के साथ है, ठीक है ना, वहां पे काम करते हैं। तो उसमें ये है कि ये इशू बिल्कुल आपने आइडेंटिफाई किया है कि जो बड़े जमींदार या किसान हैं वो छोटे किसान का पानी जो है वो वहां तक जाने ही नहीं देते, जिसे टेल एंड फार्मर्स नहीं कहते। छोटे किसान वही टेल एंड पे पानी नहीं जा पाता, और बड़े किसान जो हैं उनका पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस है, तो वो जो नीचे डिपार्टमेंट बने हुए हैं, ऑफिशियल बने हुए हैं, तो मिसाल के तौर पे मैं आपको देखूं कि अगर पानी चोरी हो ना, तो अभी तक पानी चोरी के जो फाइन पाकिस्तान में है या FIRs तो लगती हैं, लेकिन लोग गिरफ्तार नहीं होते क्योंकि वो मैकेनिज्म ही इस तरह का बना नहीं हुआ कि वो जो है ना इम्प्रूव हो। तो मेरे ख्याल में मुझे ये बताएं कि अगर आज से 10 साल पहले हमने ये रियलाइज नहीं किया था ना कि आज हम 10 साल बाद क्लाइमेट चेंज पर इस तरह से बात कर रहे होंगे, अब तो हम उसके इफेक्टीज है ना। अभी करंट सिचुएशन जो है, आप क्या समझते हैं दीगर ममालिक का जो कार्बन अखराज है, पाकिस्तान इज वन ऑफ दोज कंट्री जहां पर वो इफेक्ट नजर आ रहा है और आने वाले चंद सालों में ज्यादा हो जाएगा। इस पर आप क्या समझते हैं कि बर वक्त अगर क्लाइमेट चेंज को तो हमने उस वक्त एड्रेस नहीं किया, इस वक्त कितना ज्यादा जरूरी है कि बड़े ममालिक के कार्बन अखराज का शिकार है पाकिस्तान, उसको किस तरह से रोका जाए बर वक्त। जी मेरे ख्याल में उसके लिए जो है बिल्कुल आपने ठीक कहा कि कार्बन के अखराज को रोकने के लिए वैसे हमारे मुल्क में 2-3 अच्छी पॉलिसियां भी बनी हुई हैं। मिसाल के तौर पे हमारे मुल्क में जो NDCs बने हुए हैं, नेशनली डिटरमाइंड कंट्रीब्यूशंस, उसमें हमने कहा है कि हम 30% जो है वो अपनी 2030 तक
एनर्जी जो है रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज पे शिफ्ट करेंगे, हमारी 60% इलेक्ट्रिक व्हीकल्स हमारे रोडों पे होंगी, और हमने ये कहा है कि फॉरेस्ट कवर जो है उसको बढ़ाएंगे। लिखा तो हुआ है, लेकिन इसको इंप्लीमेंट करने के लिए अगले 6-7 सालों में फाइनेंसेस चाहिए, हमें पैसे चाहिए। तो मेरे ख्याल में पाकिस्तान को डिमांड करनी चाहिए कि जो जिन ममालिक के ग्रीन हाउस गैस इमिशन की कंसंट्रेशन की वजह से पाकिस्तान को जो है वो क्लाइमेट चेंज के असरात का सामना कर रहा है, उनकी जिम्मेदारी बनती है कि वो लॉस एंड डैमेज के तहत हमें ग्रीन जो आप फरमा रहे, यानी इस पॉलिसी बनी हुई है, इम्प्लीमेंटेशन के लिए पैसा चाहिए, पैसे के लिए हमने हाथ जोड़े हैं, वहां से जो पैसा आता है किसी और जगह चला जाता है। अब मामला ये है कि फूड सिक्योरिटी के जो खतरात हैं, यानी हम देख रहे हैं कि जिस तरीके से ये चेंजेस, क्लाइमेट चेंजेस आ रही है, जंगलात की कटाई, और अब अगर हम देखें तो फीकस पूरी दुनिया में 45 एक दरख्त जो है 45 दरख्त बनते हैं एक शख्स के लिए। अगर ये तनासुब से अगर देखा जाए तो पाकिस्तान में वो फीकस 5 बनती है। जिस तरीके से ठट्टा, बदियन, राजनपुर, बहुत सारे इलाके जो आपने भी देखे, मैंने भी देखे, वहां पे हम देख रहे हैं कि सोसाइटियां कंक्रीट बिछाई जा रही है, उसका कितना नुकसान हो रहा है। और फिर जो छोटा किसान है, हम देख रहे हैं कि भारत में छोटे किसान को बड़ा पांव पे खड़ा करने के लिए बड़े जबरदस्त किस्म की चीजें मुतारिफ कराई गई, जिसकी वजह से वहां पे टमाटर की प्राइस देखे, मटर की प्राइस, हर चीज की प्राइस बड़ी सस्ती है। इस वक्त क्या किया जा सकता है इमरजेंसी सूरत हाल में? जी, सबसे पहले तो हमें जो है ना फॉरेस्ट कवर हमारे मुल्क में जो है ना उसको बढ़ाना चाहिए। ये कोस्टल एरिया में मैंग्रोव फॉरेस्ट आपने सुना होगा, ये पूरा इकोसिस्टम है। ये हमें डिजास्टर से भी वहां पे कोस्टल एरिया की कम्युनिटीज को बचाता है, नेचुरल शील्ड है, मछली जो है उनकी ब्रीडिंग ग्राउंड्स भी वो हैं। तो अभी सिंध गवर्नमेंट ने रिसेंटली आपको पता है कि एक मैंग्रोव्स का बहुत अच्छा प्रोग्राम शुरू किया है और वो कवर बढ़ रहा है, जिसकी वजह से ये है कि ये बात सुनने में आई है कि उसका फायदा पाकिस्तान को जो है वो क्रेडिट मार्केट में मिलेगा। तो मेरे ख्याल में एक तो हमें ये करना चाहिए कि इस तरह के और भी प्रोग्राम्स जो है वो दूसरे इलाकों में भी करने चाहिए, ताकि हमारे जो किसान हैं उनको इकोसिस्टम मिल सके और हमारे मुल्क को जो है वो कार्बन क्रेडिट्स की शक्ल में इनकम भी मिल सके। एक ये हमारे मुल्क में हम कर सकते हैं, तो ये एक पार्टिसिपेटरी अप्रोच भी होगी। दूसरा ये है कि फूड सिक्योरिटी का सीरियस इशू है, हमारी आबादी बढ़ रही है। अब आप देखेंगे हम कितने तक पहुंच चुके हैं, तो डेफिनेटली इनके लिए आपको खाना चाहिए। और इसके लिए बेहतर है कि जो बेजमीन किसान है, लैंडलेस पाकिस्तान में किसान है, खवातीन जो हैं, इनको जो है वो जो भी जमीन है जितना मुमकिन हो सके अगर उनको 2 एकड़ 5 एकड़ के तौर पे देंगे, गवर्नमेंट को देनी चाहिए। तो वो खाना ने इस पे काम भी किया था। ये दूसरी हुकूमत में पीपल्स पार्टी ने ये काम किया था, खवातीन के नाम उन्होंने जो है वो जमीन दी थी। उससे फायदा ये है कि लोग जो है ना वो अपने ही खाना अपनी ही जमीन से लेंगे। मछली के छोटे फिश फार्म भी बना सकते हैं वहां पे। वो बांग्लादेश में ये मॉडल है कि आप देखेंगे हर घर के पास अपनी छोटी सी जमीन है जिसमें एक मछली का पॉन्ड भी लगा हुआ है, उसमें वो राइस भी कर रहे हैं, उसमें वेजिटेबल भी कर रहे हैं और एक्स्ट्रा चीजें लेकिन आपका जो आखिरी काइंड सजेशन है ना, मेरे ख्याल से आवाम के लिए यही काफ़ी है, क्योंकि ये एक ऐसी बात है कि अगर हर कोई अपनी इनफरादी तौर पर अपना किरदार अदा करे, अपनी जिम्मेदारी निभाए, तो शायद हम फिर कंसर्न डिपार्टमेंट्स पे इस ब्लेम गेम से निकलेंगे। सर बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। एक छोटी सी ब्रेक लेनी है, वापस आने के बाद कीप वॉचिंग गुड मॉर्निंग पब्लिक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। हरमीत, आपने वो मीम देखी है या आपने वो वीडियो या रील तो देखी होगी जिसमें सीरी से बात करके ख़वातीन अक्सर कह रही होती हैं आई वॉन्ट टू बी स्मार्ट, आई वॉन्ट टू बी थिन, विदाउट ईटिंग, विदाउट ईट एनीथिंग। मतलब इस तरह की बहुत अच्छी अच्छी मीम्स आप देखते रहते हैं सोशल मीडिया पर। लेकिन सर्दी हो, गर्मी हो, बाहर का मौसम हो या मौसम हो ख़ज़ा का, अंदर का मौसम डट रहते हैं अगर आपको लगे कि आपका वज़न बढ़ गया है तो। और ख़वातीन का और अब तो मर्द हज़रात का भी ये एक ऐसा मसला है जिस पर हर जगह बात होती है, लेकिन आखिर बात क्यों होती है? काम क्यों नहीं होता? काम करना किसने है? बड़े बड़े ऐसे हैशटैग ब्रांड्स हैं जो कि आपसे कहते हैं कि आप ये कुछ एक आधी दवाई है वो खा लें, एक आधी सर्जरी करा लें, हमसे खाना ले लें या कोई ना कोई डाइट प्लान ले लें, आप पतले हो जाएंगे। लेकिन एट द एंड ऑफ द डे ये सारी चीज़ें मार्केट करने के बाद देयर इज़ ओनली वन थिंग दैट इज़ कॉल्ड योर विल, कि अगर वो होगी तो ही आप पतले हो सकते हैं, उसके अलावा कोई चांस नहीं है। लेकिन सर्दियों में जनाब वज़न बहुत बढ़ जाता है फ्रॉम नोवेयर, पता नहीं चलता। अगर आप वैसे भी स्वेटर्स पहन रहे हैं, ओवरकोट पहन रहे हैं, तो इट सीम्स टू बी लाइक भालू कि आप बिला वजह इतने मोटे लग रहे होते हैं। तो इस सर्दियों में ख़वातीन का ज़्यादा मसला होता है कि वज़न क्यों बढ़ जाता है। खैर
हमने एक्सरसाइज भी नहीं करनी, हमने डाइट भी नहीं करनी, लेकिन हमने वजन कम करना है, तो ये कैसे मुमकिन हो सकता है, इस पर हम बात कर लेते हैं। डॉक्टर अकीला मुश्ताक स्टूडियोज़ में हमारे साथ मौजूद हैं, उनको आज के प्रोग्राम में हम वेलकम कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहिबा, कैसी हैं आप? वालेकुम सलाम, मैं ठीक हूँ, आप सुनाएं? थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर, गुड टू सी यू। देखिए मैंने ना बड़ा सादा सा और ऐसे कहते हैं जैसे मुजरिम फील नहीं करते आपके, मैंने कहा कि मैंने डाइट भी नहीं करनी और फिर मैंने कहा कि मैंने एक्सरसाइज भी नहीं करनी, लेकिन फिर मैंने आपसे कहा कि मैंने पतले भी होना है। तो हमारे व्यूवर्स को बता दें, बिकॉज मुझे ऐसा लगता है कि ये चीज़ मैं नहीं, सभी ये चाहते हैं कि ऐसे ही पतले होना है, कैसे हो सकता है? सिंपल सी टिप्स होती हैं कि अगर आप घर में हैं या वर्किंग वूमेन हैं या आप बहुत बिजी शेड्यूल में रहते हैं, तो आपने अपनी कैलोरीज का ध्यान रखना है। आपके पूरा दिन क्या रूटीन है, पहले आपने अपनी रूटीन सेट करनी है, क्योंकि जब तक आप अपना लाइफस्टाइल चेंज नहीं करेंगे, अपने हेल्थ इश्यूज सही नहीं करेंगे, तब तक आपका वेट लूज नहीं हो सकता। क्योंकि सिर्फ वजन कम करना रीज़न नहीं है, आपके बॉडी में क्या हेल्थ इश्यूज हैं, किस वजह से हैं, उसको सही करना शुरू करेंगे, ऑटोमेटिक आपका वजन कम होना शुरू हो जाएगा। टाइम टेकिंग चीज़ होती है, टाइम के साथ साथ उसको रिड्यूस करें और हेल्दी लाइफस्टाइल की तरफ जाएंगे तो आपको बहुत अच्छे इसके बेनिफिट्स मिलना शुरू होते हैं। लेकिन जैसे विंटर्स हैं, यू नो डैट विंटर्स के अंदर मेटाबॉलिज्म रेट आपका बहुत ज़्यादा स्लो हो जाता है, जिसकी वजह से आपका वेट गेन होना शुरू होता है। आप कोई भी चीज़ खाते हैं ऐसा लगता है जैसे वेट डबल हो गया। अगर नट्स की बात कर ले, विंटर्स के अंदर नट्स बहुत ज़्यादा खाए जाते हैं, तो विंटर्स के अंदर नट्स का अननेसेसरी इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन इस्तेमाल करें लेकिन ज़्यादा नहीं। अच्छा, कैलोरीज कम। और सब एक और चीज आपने देखा, सोहा सर्दियां बहुत हैं और सर्दियों में खाने पीने का दिल भी बहुत करता है, मजे मजे के खाने हैं भाई साहब, आस पास देखें तो बड़ी खुशबू भी नजर महसूस आप करते, फिर आप कहते हैं खाना ही है, इधर बैठना है। आपसे जानना चाहेंगे, एक्सरसाइज का दिल नहीं करता है, बहुत सारे लोग कहते हैं सर्दियां हैं, जिम सुबह नहीं जा सकते, शाम को भी नहीं जा सकते, क्या ऐसा किया जाए? खाना पीना भी बहुत ज्यादा हो रहा है, घर में कोई ऐसी चीज, कोई ऐसी एक्सरसाइज जो आपकी बचत हो सकती है उससे? बॉडी में वार्म अप करने के लिए आप गर्म चीज़ों का इस्तेमाल करें, वॉक सिर्फ कर लें, एक्सरसाइज नहीं कर सकते, लेकिन वॉक खाने से पहले और खाने के बाद सिर्फ कर लें। पूरे दिन के अंदर 60 मिनट की वॉक कर लें, सिर्फ अपने कैलोरीज को मेंटेन कर लें और डाइट के अंदर कुछ ऐसी चीज़ें ऐड करें जो आपका वेट रिड्यूस कर सकते हैं। कुछ ऐसी टिप्स होती हैं जो फॉलो करनी पड़ती हैं, क्योंकि अगर कुछ ना कुछ करेंगे तो बॉडी के अंदर कुछ रिजल्ट आएंगे, लेकिन ये नहीं है कि आप सिर्फ कहेंगे हम भूखे रह कर अपना वजन कम कर लें। मोस्टली मिथ है कि वजन कम करना तो सिर्फ भूख कंट्रोल करनी, नहीं, आप अपना पोर्शन कंट्रोल करें, क्योंकि जब आप पोर्शन कंट्रोल करेंगे आपकी बॉडी में डेफिशिएंसीज नहीं आएंगी, क्योंकि लोगों को पता ही नहीं है कि आजकल कॉमन डेफिशिएंसी कौन कौन सी हैं जो आपकी बॉडी के अंदर आती हैं, जिसकी वजह से आपको बहुत ज़्यादा हेल्थ इश्यूज आते हैं। अच्छा, एक और चीज़ डॉक्टर साहिबा, कीटो, हाई प्रोटीन, हाई फाइबर, एक के बाद एक मार्केट में ऐसी चीज़ें मौजूद हैं, ऐसे ऐसे ब्रांड्स मौजूद हैं जो आपसे कहते हैं कि आप महीने का 60,000 दें, आपको तीनों टाइम का खाना हम भेजेंगे, आपने कुछ नहीं करना, आपने सिर्फ वो खाना खाना है, लेकिन उसके अलावा कुछ नहीं खाना। अब आप क्या समझते हैं कि ये डाइट्स मौजूद हैं, ना सिर्फ पाकिस्तान में, दुनिया में इस बारे में बात की जा रही है, बल्कि शिल्पा तो कहती है कि कीटो जो करता है उसको पीटो। तो इस तरह की चीज़ें आप देखते रहते हैं सोशल मीडिया पे, आप क्या सजेस्ट करती हैं कि ये चीज़ें आपको फॉर द टाइमिंग रिजल्ट देती हैं या बाउंस बैक हो जाता है सारा कुछ? इट्स ऑल आर टेम्परेरी, क्योंकि ये टेम्परेरी चीज़ें होती हैं बॉडी में, सिर्फ टेम्परेरी। आपको 6 मंथ तक, 1 ईयर तक आपको रिजल्ट देंगे, बाद में बैकअप के अंदर आपको बहुत ज़्यादा साइड इफेक्ट्स आएगा, बहुत ज़्यादा फैट आएगा। टेम्परेरी होगा क्योंकि आपकी बॉडी के अंदर उसका रिस्पॉन्स देना छोड़ देगी, फिर आप कोई और डाइट फॉलो करना शुरू कर देंगे। सिंपल घर का खाना खा के, बैलेंस डाइट, फिजिकल एक्टिविटीज। फिजिकल एक्टिविटी ये है कि आपने छोटे मोटे काम खुद करने हैं, कुछ भी करना है तो आपने किसी को कहना नहीं कि मुझे एक गिलास पानी दे दो, मुझे चाय बना के दे दो, मुझे ये काम कर दो। आप खुद जाएं, आप वॉक करेंगे, आप बॉडी को मूवमेंट की तरफ लेकर जाएंगे, ऑटोमेटिक आपकी बॉडी में वो चेंजिंग आना शुरू हो जाएंगे, क्योंकि आपने वो काम पहले नहीं किया था, इस वजह से। अच्छा, एक और चीज डॉक्टर साहब, एक और चीज आपने देखी होगी कि जाहिर बात है आजकल यूट्यूब पे बहुत सारे चैनल्स बने हुए हैं, आप जैसे जाहिर बात है हम देखते हैं कि यूट्यूब पर बहुत सारी ऐसी खवातीन, ऐसे मर्द हजरात, बहुत सारे हकीम साहबान जो हैं वो बैठे होते हैं, मजे मजे की टिप्स देते नजर आते हैं, और थंबनेल ये होता है कि भाई साहब खाएं पिए आराम से सोएं, आप बिल्कुल अगर ये काम करेंगे तो आप स्लिम स्मार्ट हो जाएंगे। अब आपसे जानना चाहेंगे, डाइट प्लान उनके होते हैं और बहुत सारे लोग उनको फॉलो भी करते हैं, और फिर बहुत सारे लोग गिला करते हैं कि इसको फॉलो करके हमें ये नुकसान हुआ, क्या करना चाहिए ऐसे में? क्या यूट्यूब को फॉलो करके और क्या एक जैसी बॉडी जो है वो सेम होती है? अगर मैं ये चीज खाता हूँ दूसरे पे असर करती है, दूसरे को नुकसान पहुंचाती है, इस चीज को थोड़ा सा क्लियर कीजिएगा। यूट्यूब हो या कोई भी टॉपिक हो, उसने कभी भी आपके बारे में डिस्कस नहीं किया होगा। उन्होंने ये नहीं कहा होगा कि आपका नेम लेकर या आपका वेट लेकर या आपकी हाइट या आपके इश्यूज लेकर, उन्होंने सिंपल एक टॉपिक को डिफाइन किया, बताया। उन्होंने ये बिल्कुल नहीं कहा कि आप भी इस्तेमाल करें, क्योंकि उन्होंने सिर्फ
صرف اور صرف اپنی جرنی بتاتے ہیں کہ ہم نے یہ استعمال کیا, ہمیں ریزلٹس ملے ہیں. ہر پرسن کی ویٹ, ہائٹ, سب چیزیں ڈفرینٹ ہیں. تو ہم ایز اے ڈائٹیشین میں پیشنٹ کو یہ بات ضرور ریکمینڈ کرتی ہوں کہ آپ کسی کا ڈائٹ پلان فالو نہیں کر سکتے. اگر فالو کریں گے سائڈ افیکٹس آپ کی باڈی کو ملیں گے, پھر اس کے رسپانس میں آپ کو ہیلتھ ایشوز آنا شروع ہو جاتے ہیں. ایک ایج گروپ ہوتا ہے, ایک ٹائپ آف ڈائٹ ہوتی ہے, ایک آپ کی ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں جو ہر کسی کی ڈفرینٹ ہوتی ہیں, سیم نہیں ہوتی ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحبہ, ویسے تو ہم بڑی بات کر رہے ہیں اس بارے میں کہ وزن کم کرنا ہے, کم کرنا ہے. اکثر اوقات کسی بلکی کو ہم دیکھ لیں اور کوئی اس کے آگے بالکل تھن اور اسمارٹ سی لڑکی ہے تو مجھے کہتی ہے تھوڑا سا فیٹ مجھے بھی دے دو نا. ایسی کیسی فیٹ ایکسچینج ہوتا ہو تو سارے اپنا فیٹس ایکسچینج نہ کر لیں. لیکن جہاں پر ہم پتلا ہونے کی بات کرتے ہیں, اسمارٹ ہونے کی بات کرتے ہیں, بہت سارے لوگ یہ سوال بھی کرتے ہیں کہ میں نے ویٹ گین کرنا ہے. اس کے لیے اگر آپ نے ہیلدی ویٹ گین کرنا ہے تو آپ کو کیا کرنا چاہیے پھر اسٹے ایٹ ہوم؟ سب سے پہلے جنہوں نے ویٹ گین کرنا تو وہ کہتے ہیں ہم فاسٹ فوڈ کھانا شروع کر دیں, ہم بیکری آئٹم کھانا شروع کر دیں, ہم ایکسٹرا کھانا شروع کر دیں. اپنے گٹ کو, اپنے میدے کو, جو میدا ہوتا ہے نا ہماری خوراک کو ڈائجیشن کرنے میں, ہمارے باڈی کے آرگن کو نیوٹرین پرووائڈ کرنے میں ہیلپ آؤٹ کرتا ہے. اگر وہ ہیلدی نہیں ہے تو آپ کبھی بھی ہیلدی نہیں رہیں گے. کیونکہ موسٹلی میرے پاس کیسز ایسے آتے ہیں ویٹ گین کے, ان کی گٹ ایسیڈیٹی یا کانسٹیپیشن کے ایشو رہتے ہیں, یا وٹامن B12 ڈیفیشنسی بہت زیادہ ہونے کی وجہ سے ان کا ویٹ گین نہیں ہو رہا ہوتا. تو میں سب سے پہلے ان کے میڈیکل لیب ٹیسٹ دیکھتی ہوں, پھر اس کے اکارڈنگ ان کو ٹائپ آف ڈائٹ ریکمینڈ کرتی ہوں. جس سے ویٹ گین کرنا تو ملیشیا انٹیک کر لیں, یہ انٹیک کر لیں, یہ صرف میتھ ہیں. آپ نے اپنی ڈائٹ کو, اپنے پورشن کے اندر کیلریز کو انکریز کرنا ہے, اور پھر ساتھ ساتھ اپنے سپلیمنٹ سے کوئی بھی میڈیسنز وغیرہ کھا رہے ہیں اس کو انٹیک کرنا شروع کریں. لیکن ویٹ گین والے پیشنٹ بھی اپنا ایکسرسائز کو ضرور رکھیں, کیونکہ اس کے اندر فزیکل ایکٹیویٹی اور ایکسرسائز مسٹ ضروری ہوتی ہے. کیونکہ ورک آؤٹ مطلب آپ کی زندگی میں بہت ضروری ہے, چاہے آپ کسی بھی ٹائم اس کو ویکیوم میں رکھیں. صبح صبح اٹھ کے اگر آپ نے ویٹ گین کرنا ہے یا لوز کرنا ہے یا آپ کی ہیلدی لائف اسٹائل آپ اسے بلڈ کرنا چاہ رہے ہو, کہتے ہیں کہ صبح صبح اٹھ کر آپ کو گرم پانی ضرور پینا چاہیے. اور پھر ویٹ لوز کرنے کے لیے تو خاص طور پہ لوگ کہتے ہیں اس میں لیمو ڈال لیں, اس میں دار چینی ڈال لیں, فلاں فلاں فلاں. گھر میں ہی آپ نے جو کچن میں چلے جائے تو 1001 چیزیں مل جاتی ہیں آپ کو. تو آپ کو صبح اٹھ کر آپ کی فرسٹ جو آپ کی ڈرنک ہے وہ کیا ہونی چاہیے اور وہ کس طرح سے آپ کو فائدہ دے سکتی ہے؟ اگر آپ نے صرف ویٹ لوز کرنا ہے تو آپ نیم گرم پانی پئیں, اس کے اندر 0 کیلریز ہوں گے. اگر کوئی ہربس ڈال لیں گے, دال چینی ڈالیں, سونف ڈالیں, یا آپ کوئی بھی سلمن اسٹک پاؤڈر ڈالیں تو اس کے اندر کیلریز ایڈ ہو جائیں گے. وہ کیلریز ایڈ کر کے وہ کہوا آپ پی سکتے ہیں. ونٹرس کے اندر موسٹلی لیکوڈ ڈائٹ ریکمینڈ کی جاتی ہے باڈی کو وارم اپ کے لیے, آپ کا میٹابولک ریٹ فاسٹ کرنے کے لیے, ڈائجیشن سسٹم کو فاسٹ کرنے کے لیے. آپ ڈرنکس کہوے وغیرہ پئیں, آپ وہ نہ پئیں ڈیٹاکس واٹر. ڈیٹاکس واٹر سمر میں پیا جاتا ہے, تو موسٹلی پیشنٹ میرے پاس آتے ہیں کہ سمر میں ہم نے ڈیٹاکس واٹر پینا ہے تو کہوے بھی ہم نے سمر میں پینا ہے. نہ ونٹرز میں آپ نے کہوے پینے ہیں. ڈاکٹر صاحب ایک اور چیز, ہمارے دیہاتوں میں, ہمارے علاقوں میں, بہت سارے پنجاب کے, ساؤتھ پنجاب میں, بہت سارے علاقوں میں, خاص سندھ میں, اندرونی سندھ میں بھی یہ ابھی بھی کچھ علاقوں میں ایسا آلو جیسا پیٹ ہوتا تھا نا, بھالو پورا بندہ نظر آتا, کہتے ہیں یہ کھاتے پیتے گھرانے سے. لیکن اب چیزیں بدل رہی ہیں, اب چیزیں یہ بدل رہی ہیں کہ بھائی صاحب جو سلم اسمارٹ ہے تو کہتے ہیں یہ بڑا خیال رکھتا ہے اپنا. سب سے بڑا مسئلہ ہے پیٹ کا, پیٹ کی آگ بھی بجھانی ہم نے کھانے پینے, کیونکہ سوہا جہاں سے گزرتی ہے وہاں سے باربیکیو تو سوہا کہتی ہے اس میں نمک چھڑک کے کھانا چاہیے. تو یہ جو چیز ہے, کیا ایسی خوراک ہے کہ پیٹ جو ہے کہیں نہ کہیں وہ جس طرح ہم چاہتے ہیں کہ اسی طرح نہ قطرین کیف کی طرح نہ رہے لیکن تھوڑا بہت بہتر رہے, اس چیز کو آپ کیسے, کون سی ایسی خوراکیں جو بہتر ہو سکتی ہے؟ سب سے پہلے جب کھانا کھا کے آپ سو جائیں گے یا ریسٹ فارم میں چلے جائیں گے, باڈی میں سب سے زیادہ فیٹ آپ کے ابڈومن پر جلدی آتا ہے. تو ابڈومن فیٹ انکریز ایک دم سے نہیں ہوتا, ٹائم ٹیکنگ کے ساتھ ہوتا ہے. تو فیٹی لیور ہو یا آپ کو ڈائبٹیز کے ایشوز ہوں, پری ڈائبٹیز ہو یا کوئی بھی لیور کے ایشوز ہوں, تو آپ کا ابڈومن فیٹ انکریز ہونا شروع ہو جاتا ہے. جیسے جیسے ابڈومن فیٹ انکریز ہوگا آپ کو ہیلتھ ایشوز زیادہ آئیں گے, ویٹ کے ساتھ اور ڈیزیزز آئیں گی. تو مین کے اندر یہ لپڈ پروفائل کے ایشوز بہت زیادہ ہیں, ہارٹ اٹیک بہت زیادہ کامن ہے مین کے ہیلتھ کے اندر. تو مین کا ابڈومن فیٹ زیادہ ہونے کی وجہ سے ان کو 100 بیماریاں ساتھ ہی آ جاتی ہیں. تو سب سے پہلے ڈاکٹر صاحبہ آپ کی والی بات بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, مرد حضرات ہو یا خواتین ہو, اب کوشش یہ کی جاتی ہے, جو میں نے دیکھا ہے یہ پریکٹس پچھلے چند سالوں میں, کہ پیپل آر کانشیس اباؤٹ دیئر ڈائٹ ناؤ. پہلے ایسا نہیں تھا, کھابوں کے شوقین اور یہ نان چنے آنے دو, جو بھی آتا تھا بس آنے دو, کھانے دو, یہ والا سین تھا. لیکن اب چلیں اگر ہم دیکھیں تو بڑے چوزی ہو گئی ہے ہماری عام عوام نا. اب رات کے ٹائم پہ یا باربیکیو فش ہو یا پھر باربیکیو ہو, تو لگتا ہے کہ آپ کے ڈائٹیشنس بھی آپ کو یہ سجیسٹ کرتے ہیں اور آپ کا اپنا بھی چسکا اسی سے پورا ہوتا ہے. اچھا باربیکیو تک تو بات ٹھیک تھی, باربیکیو کے ساتھ جو ہم نے خمیری روٹی کھانی ہوتی ہے, نان کھانا ہوتا ہے, ساتھ جو لوازمات ہوتے ہیں وہ آپ کی بلا وجہ کیلریز کو جو زیادہ کر دیتے ہیں. لیکن اب ہم نے ایفیلیٹ کر دیا نا ڈاکٹر صاحبہ, اس پر آپ کیا کہتی ہیں؟ فش ہو یا باربیکیو ہو, ہم نے جو اس کے ساتھ لوازمات رکھنے ہوتے ہیں وہ بلا وجہ ایک چیز اگر ہائی پروٹین ہے بھی ہے تو وہ کتنا اس کی غذائیت کو کم کر دیتی ہے.
जब भी मैं पेशेंट को रिकमेंड करती हूँ आपने बारबेक्यू खाने या प्रोटीन ज़्यादा इंटेक करनी है, फिश का इंटेक करना, सबसे पहले ये कहती हूँ होममेड हो, बाहर का नहीं, क्योंकि बाहर का बहुत ज़्यादा प्रोसेसिंग होता है, लॉन्ग टाइम उस पर मसाले लगा के रखा जाता है, फिर आपको फ्रेश नहीं दिया जाता, क्योंकि वो फ्रेश नहीं होता। आप जब भी कोई भी अपनी डाइट कोई भी चीज़ इंटेक करें तो फ्रेश अपने हाथ से खुद बना के इंटेक करें, उसमें कोई टाइम नहीं लगता, सिर्फ 2 मिनट लगते हैं, 5 मिनट लगते हैं, फिर इंटेक करें, अपनी लाइफ के अंदर चीज़ों को ईजी लेकर अच्छा आएं। उसके साथ क्या खाना? डॉक्टर साहब एक और चीज सोहा इसी के साथ ऐड कीजिएगा कि बारबेक्यू हो गया, बिरयानी हो गई, भाई साहब एक और चीज है, क्योंकि हमने मीठा भी खाना है, गाजर का हलवा, सूजी का हलवा, दीगर हलवे हलवे ही हलवे। तो ऐसे में फिर हम, क्योंकि टाइम कम होता है, फिर हमने बेड की तरफ भाई साहब सोना भी, खराटे भी लेने, तो ऐसे में क्या किया जा सकता है कि अगर हलवा खाना है, छोड़ना तो है नहीं, सर्दी है भाई साहब, तो कुछ ऐसी चीज को, ऐसी टिप्स जो कहीं ना कहीं आपको आराम से आप नींद पे भी जा सकते, उसका नुकसान भी ना हो। आप खाना खाएं 8 या 9 बजे, जब आपने सोना 10-11 बजे, उसके सोने से पहले सिर्फ आप वॉक कर लें, चाहे आप नीम गर्म पानी पी लें, ग्रीन टी के इंटेक कर लें, ब्लैक कॉफ़ी खाली पेट मत सोएं, पी के मत सोएं, खाली पेट पी सकते हैं लेकिन पी के नहीं सोना, वो आपको एसिडिटी कॉज कर देगी। और जैसे आप इंटेक करेंगे, एक्सरसाइज छोटी छोटी 5 मिनट की 2 मिनट की एक्सरसाइज होती है, अपने रूम में आपने खड़े होकर बॉडी को वार्म अप करना है, एक्सरसाइज करनी है, फिर आपने सो जाना है, इससे आपका डाइजेशन सिस्टम, बॉडी में फैट कम होना शुरू हो डॉक्टर जाएगा। साहब जितनी डिस्कशन हमने की है ना उसके मुताबिक इट्स ऑल अबाउट योर लाइफस्टाइल। यू कैन ईट एवरीथिंग, आप कार्ब्स लें, आप प्रोटीन लें, अगर आपने कीटो करनी है, आप हाई फैट्स ले रहे हैं, वट एवर यू आर टेकिंग, अगर आपका टाइम ठीक है और आपका पोर्शन ठीक है तो फिर आपके लिए ज़िंदगी में मसला नहीं है। और ये काम करने के लिए आपको थोड़ी सी बस कैलकुलेशन करनी पड़ेगी अपनी कैलोरीज की, जिससे हमने अपने डिस्कशन का आगाज़ किया था। डॉक्टर साहिबा बहुत शुक्रिया, थैंक यू। हमने एक ब्रेक लेनी है, हम इस ब्रेक के बाद वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। सो हरमीत, मैंने सोचा कि अगर प्रोग्राम का आगाज़ हमने बहुत सुरीले अंदाज में किया था और मौसीकी के साथ किया था तो वो तड़का एंड में भी लगना चाहिए। आपसे हमने प्रोग्राम के शुरू में फुरकान की मुलाकात कराई थी थ्रू आर वीडियो, जो हमने कहा था कि मोबाइल से शूट हुई है, डू यू रिमेंबर? अब फुरकान को हमने स्टूडियो में बुला लिया है। फुरकान हमारे टीम मेंबर भी हैं और हमारे न्यूज़ रूम में ही होते हैं, लेकिन एक टैलेंटेड यंग टैलेंट है पाकिस्तान का, तो फुरकान को आज के प्रोग्राम में हम वेलकम कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम फुरकान। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह मैम, आप सुनाएं? अल्हम्दुलिल्लाह, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर, रियली गुड टू सी यू। और हमारी ऑडियंस जो है उन्होंने आपका गाना तो पहले ही सुन लिया। फुरकान छोटी सी उम्र में इतना बड़ा रोग, भाई साहब ये इस तरफ इतने ट्रेजेडी वाले गाने, बड़े प्यारे से तो आप है, इतने मासूम से, ये बड़ा रोग, ये दुखी आत्मा कहाँ से आई? सर ऐसे ही आ गई दुखी आत्मा, शुरू से शौक था तो 3-4 क्लास में था सर, तो सर गाया करता था गाना, तेरे दर्द से दिल आबाद रहा, तो सर कहते थे, मेरे सर कहा करते थे कि आप एक दिन आएगा कि आप अच्छे सिंगर बन जाएंगे, तब से कोशिश कर रहा हूँ, अब तक ट्राई कर रहा हूँ, अल्लाह कब बनाए। क्या बात। अच्छा, चूंकि हम बात कर रहे थे ना अभी, ऑब्वियसली ऑन स्क्रीन आने से पहले हमारी चिट चैट हो रही थी, तो फुरकान कह रहा था कि मैं अम्मा को बहुत मिस कर रहा हूँ, तो एक गाना जो मैंने गा दिया, लेकिन एक मैंने उनको भी डेडिकेट करना चाहता हूँ, तो इस स्क्रीन का भरपूर मौका उठाते हुए फुरकान एक अम्मा को भी गाना सुना दे। जी मैम, वो तो मैंने आपको पहले ही कहा था कि मैंने सुनाना है, हर सूरत में सुनाना है। सर काफ़ी दिनों से मैं अपनी मम्मा को बहुत मिस कर रहा था और इधर ही रहा, तो मैंने गाना लिखा है, तो वो मैं पेश करना चाह रहा था। आपने खुद लिखा है? जी मैम, मैंने खुद लिखा है। That's really good, that's really good. चलो सुनाओ। विच परदेसां बैके याद करां तेरे वेड़े नूं, कईयां दे दिल छोटे लगे जद वेखिया मां तेरे जेरे नूं। वाह। कईयां दे दिल छोटे लगे जद वेखिया मां तेरे जेरे नूं, मां मेरा बड़ा दिल करदा मैं वेखां तेरे चेहरे नूं, मां मेरा बड़ा दिल करदा मैं वेखां तेरे चेहरे नूं। किन्ने दुख मां दिते तैनूं, किन्ने दुख मां दिते तैनूं, हर गलती ते तू माफ कीता, हर वेले मैनू साऊ कहा
ਪੁੱਤ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਕੀਤਾ, ਹਰ ਵੇਲੇ ਮੈਨੂੰ ਸੌ ਕਿਹਾ, ਪੁੱਤ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਕੀਤਾ। ਬਾਪੂ ਤੂੰ ਵੀ ਰਹੀ ਲੁਕਾਉਂਦੀ, ਤੂੰ ਹਰ ਗਲਤ ਕੰਮ ਮੇਰੇ ਨੂੰ, ਬਾਪੂ ਤੂੰ ਵੀ ਰਹੀ ਲੁਕਾਉਂਦੀ, ਤੂੰ ਹਰ ਗਲਤ ਕੰਮ ਮੇਰੇ ਨੂੰ। ਮਾਂ ਮੇਰਾ ਬੜਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਮੈਂ ਵੇਖਾਂ ਤੇਰੇ ਚਿਹਰੇ ਨੂੰ ਹੁਣ, ਮਾਂ ਮੇਰਾ ਬੜਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਮੈਂ ਵੇਖਾਂ ਤੇਰੇ ਚਿਹਰੇ ਨੂੰ। क्या बात है। जितने आप खूबसूरत हैं फुरकान, उतनी ही खूबसूरत आपकी आवाज़ है। और यकीनन हमारी हम तो वो लोग बड़े खुशकिस्मत हैं जिनकी माएँ हयात हैं, जिंदा हैं, और कहीं ना कहीं उनके साथ बैठ के गपशप लगा लेते हैं। लेकिन कहीं ना कहीं हमारे जैसे बहुत बदकिस्मत भी हैं कि वो अपनी माँ जो है, अब वो चाहते भी है, वो माँ की उसका वो जो दर्शन है वो नहीं हो पाते। फुरकान, बड़े मुश्किल गाने आप गाने की कोशिश करें, क्या वजह, क्या आपके उस्ताद या आपके जो उस्ताद हैं उसने पहला आपको ये पड़ाव रखा कि अगर इसको क्रॉस करेंगे तो आगे बड़ी आसानी है? नहीं सर शुरू से सर उस्ताद ने तो यही कहा था कि जो है ना बेटा कोशिश करते रहो इंशाल्लाह एट लास्ट हो जाएगा, जो है ना एक दिन अच्छे सिंगर बन जाओगे, तब से कोशिश करता आ रहा हूँ, इंशाल्लाह हो जाएगा। लेकिन बहुत शुक्रिया फरकान आपके यहाँ आने का। वैसे इमोशनल बिल्कुल नहीं था हमारा मॉर्निंग शो, लेकिन आपने ज़्यादा इमोशंस इस चीज़ में थे कि ये फरकान ने खुद लिखा है। अब पहले होता था कि हरमीत कोई एक आधा परदेसी होता था, आपको पता है अब हर घर में एक परदेसी है, और जो माँ बाप से दूर हैं और जिनके माँ बाप इस दुनिया में नहीं है, इस चीज़ को रियलाइज़ करें कि आज के दिन अगर आपके माँ बाप आपके घर में है तो उनका दरवाज़ा खोलें कमरे का और जाके सिर्फ उनको देख लें। उनको देख लेना ही जन्नत की ज़ियारत करने के बराबर है। तो खुदा के लिए इस चीज़ को बड़ा रियलाइज़ करने की कोशिश करें कि जिनके पास माँ बाप हैं उनसे बहुत प्यार करें और बहुत प्यार करें, क्योंकि जिनके पास नहीं है उनसे जाके पूछें कि वो किस तरह से अपने दिन का आगाज़ करते हैं और दिन का इख्तिताम करते हैं। तो कोशिश करें कि अपने माँ बाप को बहुत प्यार करें, उनका ख्याल रखें, अपना भी ख्याल रखिएगा। इंशाल्लाह आपसे कल मुलाकात करेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।